बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। आईनी बेंच इसके हवाले से उसकी तश्कील कर दी गई है। 7 रुकनी बेंच जो है वो अब बना दिया गया है। हुकूमत ने नई कानून साजियाँ की हैं। उसके हवाले से भी आज के वीलॉग में कुछ आप लोगों से बातें शेयर करेंगे। कुछ मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से अहम तरीन कुछ बातें, और अलीमा खान साहिबा बहुत ज़्यादा परेशान हैं खान साहब के लिए। और खान साहब जो हैं उनके बारे में सुनने में आ रहा है कि जी खान साहब ने किसी किस्म की भी डील से दोबारा से इनकार कर दिया है। अब जोर बड़ा लगाया जा रहा है हुकूमत की जानिब से कि खान साहब से किसी तरह से डील कर ली जाए। ये जो कवानीन तमाम नई पास किए गए हैं और जो कानून साजियाँ हो रही हैं हुकूमत की जानिब से, खान साहब को बेसिकली इमरान खान साहब को ये प्रेशराइज करने की एक टैक्टिक्स हैं। बेसिकली कवानीन जितने भी पास हो जाएं, ऑब्वियसली जितने भी अपोजिशन या हुकूमती नुमाइंदे हैं या जितने लोग इसके अंदर कानून साजी का हिस्सा हैं, ऑब्वियसली दे आर नॉट इनसेन। उन लोगों को भी ये मालूम है कि उन्होंने इस मुल्क के अंदर रहना है। मुल्क में कवानीन, रूल ऑफ लॉ तो होना चाहिए, कवानीन ऐसे होने चाहिए जिससे आम बंदे को भी रिलीफ मिले। और ऑब्वियसली कल को हुकूमती भी जो नुमाइंदे हैं, इन्होंने भी कल को अगर तो कोई, मैंने कल भी आपको बताया था, अगर कोई खंदक खोदेंगे तो उस खंदक के अंदर तो खुद भी गिरेंगे। लेकिन अब जो बातें सामने आ रही हैं, फैसल चौधरी साहब के हवाले से भी कुछ आपसे गुफ्तगू शेयर करूंगा। उन्होंने की है अहम उनकी मुलाकात आज बानी पीटीआई इमरान खान साहब से हुई है और अडियाला जेल में क्या गुफ्तगू हुई है वो भी आपसे शेयर करेंगे। और बाकी उनकी फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब को उन्होंने एक अहम पैगाम भिजवाया है, वो क्या भिजवाया वो भी आपसे बात करेंगे। सबसे पहले आते हैं जी फैसल चौधरी साहब के हवाले से। फैसल चौधरी जो कि फवाद चौधरी साहब के भाई हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं। खान साहब से उनकी बड़ी मुतवातिर मुलाकातों का जो सिलसिला है वो जारी और सारी है। इवन जो अगर आप ये कहें कि पॉलिटिकल लीडरशिप जो है उससे बड़ी कम मुलाकात होती है, अब फैसल चौधरी साहब से मुलाकातें ज्यादा हैं। पीटीआई के जो वकील हैं फैसल चौधरी, उनके मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई, उसके बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। मौलाना फजलुर रहमान और हम हुकूमत की कानून साजी के खिलाफ एक जैसा मौक़िफ़ रखते हैं। जो कानून साजी की गई है दोनों अपोजिशन जमातें उसे गलत करार दे रही हैं। आज जिस तरह से आईनी बेंच बनाया गया है ये सुप्रीम कोर्ट पर हमला है। इमरान खान से मेरी मुलाकात हुई है आज अडियाला जेल में। इमरान खान ने आईनी तरमीम और आईनी बेंच जैसे इक़दामात को अवाम और अदलिया पर हमला करार दिया है। इमरान खान ने कहा है कि अगर इन तरामीम को मान दिया गया तो अवाम को ये एक्सटेंशन माफिया चूंटियों की तरह कुचलेगा। मौलाना फजलुर रहमान से आईनी तरमीम और कानून साजी और अगले लाए अमल पर बातचीत हुई। इमरान खान का कोई पैगाम मैं लेकर नहीं आया, लेकिन इमरान खान का जो पैगाम वो लेकर आए हैं वो मामला यही है कि उन्होंने इमरान खान साहब ने जो मौलाना फजलुर रहमान है उनको पैगाम ये भेजा कि जी आप जिस तरह से जो भी कर रहे हैं उसको उन्होंने सराहा है। मतलब ये बड़ी सरप्राइजिंगली, कल मैं यही कह रहा था कि मौलाना फजलुर रहमान शायद 26वीं आईनी तरामीम में उन्होंने कोई गेम खेला और अब उसके बाद दोबारा से वो गेम खेल रहे हैं। लेकिन फाइनली ऑब्वियसली खान साहब जो जेल के अंदर हैं वो तो अगर उनको सराह रहे हैं तो ऑब्वियसली कोई ना कोई बात तो होगी कि मौलाना जो है वो दोबारा से अरके गुलाब बनते जा रहे हैं। क्योंकि आपको पता है जो कल अपना मतीउल्लाह जान साहब हैं, उन्होंने बैरिस्टर गौहर जो सो कॉल्ड चेयरमैन तहरीक इंसाफ हैं उनसे पूछा था कि भाईजान ये सब क्या हो गया, ये तरामीम पास हो गई। उन्होंने कहा नहीं सॉरी वहां पर शोर बहुत था मैं सुन ही नहीं सका। मतलब हाउ कुड यू बी दैट मच नॉन सीरियस एज अ चेयरमैन ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी, द बिगेस्ट पॉलिटिकल पार्टी इन पाकिस्तान, कि आपको ये बात समझ में ही नहीं आई कि वहां पर कवानीन क्या चल रहे हैं। कितनी देर पहले तो आप देख रहे हैं कि मीडिया के ऊपर ये सारी चीज एक शोर शराबा मचा हुआ था कि जी कानून पास होने जा रहा है, और उसके कानून पास हो भी रहा था। मतलब ये इतने लाइन निकले कि इनको पता ही नहीं है। उसके बाद इन्होंने जो मीडिया टॉक की सबने हाल देखा। कल रात से लेकर अब तक शदीद बैशिंग उनकी चल रही है, जो डिजिटल वॉरियर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी जानिब से। आगे चलें जी, सहाफी ने एक सवाल किया फैसल चौधरी साहब से, पीटीआई और जेयूआई मिलकर तहरीक चला सकते हैं? फैसल चौधरी साहब ने जवाब दिया जी सियासी कमेटियां मिलकर आइंदा के लाए अमल को तय करेंगी, मगर अभी तो कुछ वक्त लगेगा। आपको मैं बताता चलूं कि असद कैसर साहब भी फैसल चौधरी साहब के मौलाना के घर पहुंचने से चंद लम्हे कबल वो वहां पर गए थे। सबसे पहले मीडिया पे वो रिपोर्ट हुआ कि जी असद कैसर साहब वहां पर गए हैं। बेसिकली इनके मामलात समझ में नहीं आते। इंतजार पंजोता गायब थे, इंतजार पंजोता वापस आए, इनमें से कोई बंदा नहीं दिखा। जितनी ये कानून साजियां हो रही हैं इनके तमाम एमएनएस एमपीएस सारे के सारे डंप हैं, गायब हैं।
इनको पता चल गया जब खान साहब से मुलाकातों का सिलसिला शुरू हुआ था, तो सबसे पहली मुलाकात के अंदर खान साहब ने इन लोगों की वो बैशिंग की, इन लोगों को वो डांट और झाड़ पिलाई कि इनको लग पता क्या। उसके बाद से सबके चेहरे उतरे हुए थे। अब आप लोग देख रहे हैं, आप लोग को सब नजर भी आ रहा है, देखें अवाम बेवकूफ तो नहीं है, अवाम को सब पता चल रहा है। अवाम ये बात जानती है कि इमरान खान के साथ कौन लॉयल है और कौन डिसलॉयल है, इमरान खान की कमर पे कौन छुरा घोंप रहा है और कौन उसके साथ है, ये सबको नजर आ रहा है। मसलेहत सियासत में कुछ भी नहीं होती, मसलेहत होती है वो भी उस पे होती है कि गिव एंड टेक की बुनियादों पर होता है। गिव एंड टेक की बुनियादों का कोई भी मामला यहां पर नहीं चल रहा है। ये जो कवानीन सारी कानून साजियां हो रही हैं, ये भी इस वजह से हो रही हैं कि हुकूमत और जो ताकतवर हलके हैं इस मुल्क के, यही चाहते हैं कि भाई किसी तरह से मुल्क का सिस्टम आगे, मुल्क का पहिया चलने लगे, क्योंकि अभी काफी हालात बेहतर हैं। हालात बेहतर हैं, इसकी वजह से ही हुकूमत और ताकतवर जो हलके हैं इस मुल्क के, वो यही चाहते हैं कि भाई सिस्टम डीरेल ना हो, सिस्टम में कोई ये एहतजाजी सियासत ना हो, आराम सुकून से काम चलता रहे। इकोनॉमी हमारी बेहतर हो रही है, आईएमएफ हमें ग्रांट्स दे रहा है। अब मुल्क में मतलब उस तरह का एक जो तबाही, एक उसका जो एक वाइब्स आ रही थी ना, वो चीज अब नहीं है। तो हुकूमत खुद भी चाहती है कि जी खान साहब बाहर आए, खान साहब अपनी एक ऑपोजिशन में बैठे, खान साहब ऑपोजिशन करें। और इतलात यही है कि हुकूमत की जानिब से भी जो पॉइंट्स पे, जिन पॉइंट्स के ऊपर खान साहब को कहा जा रहा है कि जी आप डील कर लें, वो यही है कि आप बाहर आएं, आप तसल्ली से बाहर आएं, और आप लेकिन किसी किस्म की हुकूमत किसी की गिराने के मिशन पे नहीं होंगे, आप किसी किस्म के कोई एहतजाज नहीं करेंगे, आप सुकून से आएं, अपनी ऑपोजिशन करें और हुकूमत को उनका टेन्योर पूरा करने दें। लेकिन खान साहब कहते हैं मैं ना मानूं। खान साहब किसी सूरत जो है ये मानने को तैयार नहीं है। अलीमा खान साहिबा ने भी काफी ज्यादा अपसेटिंग बातें की। अलीमा खान साहिबा यही कहती हैं कि जी जो ये कह रहा है कि इमरान खान जेल से बाहर आ जाएगा और 2 महीने में आ जाएगा और बहुत जल्द खुशखबरी मिलेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत ज्यादा परेशानी का उन्होंने इजहार किया और वो यही कह रही थी बार बार अपनी हर प्रेस टॉक के अंदर, जब वो अडियाला में खान साहब से मुलाकात करती हैं, उसके बाद जब बाहर निकलती हैं तो यही बात करती हैं कि जी आई रियली फील सॉरी अबाउट माय पॉलिटिकल लीडरशिप। कि जी हमारी लीडरशिप जो है वो बिल्कुल ही ठुस बटा ठुस है, वो कुछ भी नहीं कर रहे। और आपने देख लिया, आप सिर्फ टेलीविजन टॉक शोज के अंदर जो है वो ये फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये उसकी हुकूमत है, भजन वो सारी बातें खत्म हो गई, सिर्फ तरामीम रह गई हैं बस। इतनी अच्छे तरीके से ये सारे लोग फिक्स हुए हैं ना कि इन लोगों को लग पता गया है। लेकिन ये लोग सख्तियां, लोग खान साहब के बारे में कहते थे, बड़े बड़े सियासतदानों ने कह दिया यार, राना सनाउल्लाह साहब ने, उन तक ने कह दिया कि मैं वाकई में एक चीज की दाद दूंगा बानी पीटीआई इमरान खान को कि जी हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि खान साहब इतना लंबा अरसा जेल में गुजार देंगे, वरना डील करना चाहे तो इमरान खान 1 सेकंड नहीं लगाएगा, डील कर लेगा। डील करके ये जा वो जा, मुल्क से बाहर भी चले जाएंगे खान साहब, मुल्क में आके बनी गाला के अंदर सुकून भी कर सकते हैं, अपनी एक चिल, एक लाइफ लेविश वो भी गुजार सकते हैं। लेकिन खान साहब ने जो एक प्रिंसिपल स्टैंड लिया हुआ है, वो जो भी वो जाहिर है उनका एक विजन है, जिस हिसाब से वो सोचते हैं, जितनी एग्रेसिव उन्होंने अपनी एक पॉलिसी और स्ट्रैटेजी बनाई हुई है, खान साहब को किसी की जरूरत नहीं है। ये सारे जितने ये कठपुतली तमाशे हैं, ये जो बैरिस्टर गौर हो गए, उमर अयूब हो गए, असद कैसर हो गए, फलाने हो गए, मतलब जितने भी, ये सारे के सारे जो हैं ये फारिग हैं। आज अगर पाकिस्तान की, आपको पता है सियासत को तब्दील होते हुए वक्त नहीं लगता ज्यादा। वी नेवर नो, वी नेवर नो। आज जितना मुश्किल लग रहा है कि इमरान खान जेल के अंदर है और वो कभी भी शायद इन 27वीं आईनी तरामीम के बाद बाहर नहीं निकल सकेगा, अगले 10 साल के लिए जो है वो हुकूमत ने अपनी फील्डिंग बराबर कर ली है, तो ये कुछ नहीं कह सकते आप पाकिस्तान की सियासत के अंदर कि अचानक जो है वो चुटकी बजाते ही खान साहब जेल से बाहर हो और खान साहब अगले वजीर आजम हो। वी नेवर नो। इसलिए किसी को भी भंगड़े नहीं डालने चाहिए, किसी को तालियां नहीं बजानी चाहिए, सबको एक आइन और कानून के दायरे में रहते हुए जो भी लेजिस्लेशंस कर रहे हैं, जो भी अमेंडमेंट्स कर रहे हैं, उन अमेंडमेंट्स को होने दें, करने दें, तसल्ली से एक पाकिस्तान का सिस्टम चलाते रहें। लेकिन मेरे ख्याल से अगर कोई इसके अंदर भी, इसको भी, आइनी बेंचेस को भी अगर सियासत की नजर करें, पॉलिटिसाइज कर देंगे, या जजेस को जो है वो पॉलिटिसाइज कर देंगे, या अगर आप ये कहेंगे कि जी सुप्रीम कोर्ट को बिल्कुल खत्म करने की बातें हो रही
نہیں ہے، تو میرے خیال سے یہ صریحاً زیادتی ہے اور غلط ہے۔ تو بہرحال فیصل چودھری صاحب کے حوالے سے انہوں نے جی یہی کہا۔ آگے جی آج سپریم کورٹ کے ججز بھی تقسیم ہو گئے ہیں۔ صحافی نے سوال کیا سپریم کورٹ کے ججز حکومتی ترامیم کی وجہ سے تقسیم ہوئے ہیں جو حکمرانوں کے لیے فائدے اور عوام کے لیے نقصان دہ ہے۔ پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے رہنماؤں کی اس کے بعد پریس کانفرنس ہوئی، اسلم غوری صاحب نے بھی پریس کانفرنس اپنی کی اور ساری اس میں باتیں کی۔ حکومت نے آئین سے غداری اور پارلیمنٹ کی توہین کی ہے، ترمیم پر جو کمٹمنٹ کی تھی اس کی خلاف ورزی کی گئی ہے۔ 26ویں ترمیم کی بات کر رہا ہوں۔ حکومت نے فسطائیت کی انتہا کر دی ہے، ہم حکومتی فسطائیت کی مذمت کرتے ہیں۔ عمران خان نے 26ویں ترمیم کے موقع پر مولانا کے کردار کی تعریف کی ہے، ہم عمران خان کے حکومتی رویے کی مذمت کرتے ہیں۔ گزشتہ 2 دن میں مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کا رویہ سامنے آیا ہے، اس کی ہم حمایت کسی صورت نہیں کر سکتے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہمیں ایک اہم ذرائع جو ہیں وہ حکومت کے، وہ یہ بتاتے ہیں مسلم لیگ نواز کے، اور بڑی سینئر رہنما ہیں مسلم لیگ نواز کے، وہ کہتے ہیں جی ان کو ترامیم کے اوپر پی ٹی آئی کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے، کوئی ان کی طرف سے ریزسٹنس نہیں آئی، آج تک 26ویں ترمیم کو چیلنج نہیں کیا گیا، 27ویں ترمیم کے بارے میں بھی کوئی چیلنج کرنے کی باتیں نہیں ہو رہی۔ وہ جو کیا ہے انہوں نے، ان کے ایک وکیل نے، وہ بھی مطلب ویسی بس اپنے ورکر ووٹر سپورٹر کو دکھانے کے لیے کہ اچھا جی ہم تو یہ چیلنج کر رہے ہیں، تو وہ معاملات جو ہیں وہ کچھ سمجھ میں ابھی نہیں آ رہے۔ لیکن وہ بڑے باوثوق آپ کو ذرائع سے بتا رہا ہوں کہ کہا یہی جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جتنی بھی لیڈرشپ ہے، موجودہ لیڈرشپ جس میں سب لوگ موجود ہیں، سب شامل ہیں اس میں، سارے رلے میں، ان لوگوں کو کوئی پرواہ نہیں ہے بھجن کس قسم کی کوئی ترمیم ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، احتجاج کوئی کرنا ہے ہم نے نہیں کرنا، بالکل ستو پی کے بیٹھے ہوئے۔ تو بس اچھی بات ہے جی، کریں۔ اچھا جی، اخونزادہ حسین یوسف زئی جو ہیں وہ بھی، انہوں نے بھی وہاں پر میڈیا سے بات کی ہے۔ موجودہ حکومت جعلی ہے اور وہ عوام کی تائید سے محروم ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ ایک بڑی خبر ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے عمران خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے، حکومت سے گزارش کی ہے کہ بانی چیئرمین تحریک انصاف کو رہا کیا جائے۔ اور رہائی جو ہے یہ اس بات پہ پہلے بھی مولانا فضل الرحمان نے یہ بات کہی تھی کہ جی جو بھی ہو رہا ہے بانی پی ٹی آئی عمران خان کے ساتھ وہ صریحاً زیادتی ہے، اس زیادتی کو ختم ہونا چاہیے، ظلم و جبر کو ختم ہونا چاہیے، اور عمران خان کو جو بھی ظاہر بقول پاکستان تحریک انصاف کے، وہ کہتے ہیں جی جتنے بھی مقدمات خان صاحب پہ بنائے گئے ہیں وہ ٹوٹل پولیٹیکل نوعیت کے ہیں، سیاسی نوعیت کے مقدمات ہیں، تو اس کے اندر کوئی سبسٹنس نہیں ہے، کیونکہ جو بھی جس پر بھی جرا ہوتی ہے یا معزز عدالتوں میں جب بھی کیسز جاتے ہیں تو وہاں سے اڑا دیے جاتے ہیں، فارغ ہو جاتے ہیں، لیکن پرچے خان صاحب پہ اتنے ایک پرچے میں فارغ ہوتے ہیں، دوسرے میں دھر لیے جاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ والی چیزیں چل رہی ہیں۔ کل حکومت نے اپنی بقا کے لیے قانون سازی کی ہے۔ جے یو آئی نے عمران خان کے لیے جیل کی سہولیات کی بحالی کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ ہم ان مزاحمت کی طرف بڑھیں گے اور مشترکہ مزاحمت کریں گے۔ اچھا جی، اسلم غوری صاحب جو ہیں جمعیت علماء اسلام کے، وہ کہتے ہیں حکومت ہمیں خود اکٹھا کر رہی ہے، ہم نے ایک طرح کے مارشل لاء کا راستہ روکا۔ اسلم غوری کا ایسا کہنا تھا، یہ ترجمان ہے اس کے جے یو آئی فے کے، کہتے ہیں کل حکومت نے جو قانون سازی کی وہ وعدوں کی خلاف ورزی ہے۔ مولانا کل بیرون ملک جا رہے ہیں، ان کی واپسی پر اپوزیشن جماعتوں سے مزید مشاورت ہوگی، تو اب مولانا جو ہے وہ آگے جائیں گے۔ اب دیکھتے ہیں، بانی چیئرمین کی مقدمات سے رہائی ملتی ہے تو وہ ملنی چاہیے، ان کو مسلسل جیل میں رکھنا سوالیہ نشان ہے۔ اسلم غوری صاحب کا ایسا کہنا ہے۔ علیمہ خان کا کہنا ہے جی کہ کل جو اسمبلی میں ہوا اس پر عمران خان نے کہا کہ یہ ظلم کا نظام تھا جسے جائز قرار دیا گیا اور 4 گھنٹوں میں بغیر کسی بحث کے ترمیم پاس کر کے عالمی ریکارڈ بھی قائم کر دیا گیا۔ اڈیالہ جیل کے باہر انہوں نے علیمہ خان صاحبہ نے گفتگو میں مزید اپنے کہا کہ عمران خان عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ یہ گینگ آف 3 ایکسٹینشن مافیا ہے، جمہوریت اور انصاف کے نظام کو کیسے دفن کیا جاتا ہے، جو میں 1.5 سال سے کہہ رہا ہوں کہ آپ سے آپ کی آزادی چھینی جا رہی ہے، سپریم کورٹ پر قبضہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ عمران خان نے واضح کہا کہ آپ نے اس ظلم کے نظام کو قبول کرنا ہے یا اس کا مقابلہ کرنا ہے، اور مقابلہ کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ اس ظلم کے خلاف لاکھوں کی تعداد میں سڑکوں پر نکلیں، نہیں تو اسی ظلم کے نظام میں آپ کو رہنا پڑے گا۔ آپ کو اندازہ ہے کہ یہ ملک کتنے لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں، لیکن عمران خان نے کہا کہ یہ ملک ہمارا ہے، ہمیں اسی میں رہنا ہے، انصاف کے نظام کے لیے ہم نے اس ملک میں انصاف لے کر آنا ہے۔ یہ لوگ کسی کو بھی اٹھا کر لے جاتے ہیں کہ آپ کو یہ نظام قبول ہے۔ تو علیمہ خان صاحبہ جو ہیں کافی زیادہ پریشان دکھائی دیں اور کافی زیادہ اپسیٹنگ سچویشن تھی
26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست جو ہے پی ٹی آئی کی جانب سے دائر کی گئی ہے. اپوزیشن لیڈر جو ہیں پنجاب اسمبلی احمد خان بچر اور جو درخواست گزار ہیں وکیل ان کے اظہر صدیق صاحب، انہوں نے کی ہے. کہتے ہیں جی کہ عدلیہ کی آزادی سے متصادم ترمیم کالعدم قرار دی جائے. درخواست میں استدعا کی گئی ہے. سپریم کورٹ نے آئینی درخواست کو ڈائری نمبر بھی الاٹ کر دیا. درخواست گزاروں میں ایڈوکیٹ منیر احمد بھی شامل ہیں. ترمیم آئین کے بنیادی ڈھانچے سے متصادم ہے. درخواست میں یہ پلی لی گئی ہے عدلیہ کی آزادی ختم کرنے کا اختیار پارلیمان کے پاس بھی نہیں. سپریم کورٹ قرار دے چکی کہ بنیادی حقوق کو ختم یا کم نہیں کیا جا سکتا. درخواست کا متن ہے جی بلاول بھٹو جو ہے حکومت سے ناراض ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی کہ بلاول بھٹو اب واپس آئیں گے تو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بلائیں گے جس میں ہم وہ فیصلے کریں گے. بہت زیادہ پریشان کن صورتحال ہے کہ اگر پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ پاٹس میں پڑ جاتی ہے اور اس کے بعد نون لیگ سے الگ ہو جاتی ہے یا کچھ اس طرح کی کہانیاں کرتی ہے تو پھر جو ہے وہ نون لیگ کا فیوچر کیا بنے گا یہ اب آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن علیمہ خان صاحبہ کی آج کی اس سب چیزوں میں کافی زیادہ ایک پریشان کن بات یہی تھی کہ خان صاحب جو ہیں وہ جی ڈٹے ہوئے. خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی صورت کوئی بات چیت نہیں ہوگی، صرف ایک احتجاج کا ہی راستہ بچا ہوا ہے. لیکن خان صاحب احتجاج جو ہے وہ ان کی صرف بہنیں یا بشرا بی بی یہ 2 4 5 لوگ تو نہیں کر سکتے. اب ٹوٹل ڈیپینڈ کرتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی اگلے لاہ عمل پہ کہ وہ کیا کرتے ہیں. اور لوگ میرے خیال سے یہ اندر سے ہی جو پی ٹی آئی کے اندر جو رفٹ ایک چل رہی ہے اس کی وجہ سے شاید زیادہ مسائل کریٹ ہوئے ہیں کیونکہ زبان جو ہے وہ کسی کی کنٹرول میں نہیں ہے. اگر کہیں پر حالات بہتر ہو بھی رہے تھے خان صاحب کو غلط مشورے دینے والے بڑے لوگ تھے. آج بڑے سارے غلط مشورے دینے والے لوگ جو ہیں وہ ہیپیلی سائیڈ پہ ہوئے ہیں. لیکن آج اگر کوئی اندر ہے تو وہ عمران خان اندر ہے اور وہ ڈٹا ہوا ہے اپنی چیز کے اوپر. پہلے بھی ڈٹا ہوا تھا لیکن مسئلہ یہاں پر یہ آتا ہے کہ مشورہ جو ہے وہ بھی تو امانت ہوتی ہے، بڑا قیمتی ہوتا ہے. غلط مشورے دے کے غلط طریقے سے خان صاحب کی حکومت خود ہی گرائی گئی ہے. یہ کوئی چکر نہیں ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی. بھائی وہ تو ہونا ہی تھا، جو کچھ ہوتا ہوا ہے وہ سارا کچھ ہونا تھا. دیٹ واز ڈیسائیڈڈ. لیکن خود عقل کو ہاتھ مارنی چاہیے کہ اپنے آپ بیل مجھے مار یا آپ اپنے پیر پہ خود کلاڑی مارنے کے مترادف ہے. اس وقت خان صاحب کی بھی آنکھوں پہ پٹی بندی ہوئی تھی، پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا کہ جی اپنے ہی لوگ جو ہے ارد گرد ان کو پہچاننے میں خان صاحب نے بڑی مطلب ان سے غلطی ہوئی ہے. یہ بالکل ہوئی ہے، یہ اکیلا میں نہیں کہہ رہا، یہ بڑے سارے لوگ کہتے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. نئے قوانین آئینی ترامیم جو ہے وہ دوسری بھی ترامیم پیش ہو گئی ہیں اور اس کے بعد اب دیکھیں ہم معاملات آگے کس طرف جاتے ہیں. جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں جو ہے وہ یہ آئینی بینچ بن چکا ہے. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ووٹنگ جو ہوئی 7-5 سے فیصلہ ہوا، اس کے اندر 3 ججز تھے سینئر موسٹ، جسٹس منیب اختر، جسٹس منصور علی شاہ اور چیف جسٹس یحییٰ افریدی. ایون یحییٰ افریدی صاحب نے بھی مخالف ووٹ دیا کہ نہیں جی یہ بینچ نہیں بننا چاہیے. لیکن وہ پھر آئینی بینچ قائم ہو گیا. ظاہر ہے اکثریت جو ہے وہ حکومت نے رکھی ہے. حکومت نے تو سارا گیم ہی پلاٹ اس طرح کا کیا ہے کہ جی ججز چاہیں ججز نہ چاہیں ہمارے ووٹس زیادہ ہوں گے تو ہم تو کر دیں گے. جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے بھی 2 لوگوں نے اپوز کیا اس کو، 3 ججز نے اپوز کیا. تو 3 ججز اور 2 پاکستان تحریک انصاف کے لوگ تو 7-5 سے فیصلہ آیا لیکن بقایا 7 نے سپورٹ کیا اس کو. بہرحال اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. عدلیہ جو ہے وہ سپریم رہے ہمیشہ اور عدالت جو ہے سب سے بڑی عدالت ہے. میرے خیال سے اس کو کنٹروورشل کسی کو بھی نہیں بنانا چاہیے. اگر کوئی ایک سسٹم چل رہا ہے اور ٹھیک ہے وہ اگر ٹھیک ہے غلط ہے یہ بات کی باتیں ٹھیک ہے، غلط تو نہیں ہو سکتا نا. دیکھیں غلط تو کسی صورت نہیں ہو سکتا. مطلب یہ تو وہی ہے نا، لوگ اپوزیشن یہی تنقید کر رہی ہے کہ یار یہ کسی کو فکس کرنے کے لیے یہ چیزیں ساری کی جا رہی ہیں. لیکن میرے خیال سے جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہتر ہو. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو. اللہ حافظ.